गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज कुलगाम में चीफ मेडिकल अफसर कुलगाम ने जीडीसी कुलगाम और जीसीसी के इश्तराक से मनशियात के इस्तेमाल के खिलाफ एक मेगा बेदारी प्रोग्राम का इनेकाद किया। इस प्रोग्राम में तलबा और सिविल सोसाइटी के अरकान ने शिरकत की। इस मौके पर डॉक्टर जुबैर अहमद, डॉक्टर नदीम, डॉक्टर हुमायूं और कंसल्टेंट नुसरत और दीगर ने नशा व अशिया के मुज़र असरात पर रोशनी डाली। और डिप्टी कमिश्नर कुलगाम अतहर आमिर खान ने भी इस तकरीब से खिताब किया। ये जो ड्रग अब्यूज है, इससे कितना नुकसान हमारे समाज को होता है, यहाँ के बच्चों को हो सकता है जो इसकी लत में आ जाएं, और इसके इस वजह से एक अच्छी जिंदगी कैसे खत्म हो जाती है। एक प्रोडक्टिव जिंदगी, एक लड़का जो या लड़की जो अपनी जिंदगी आगे 60 साल 70 साल एक प्रोडक्टिव तरीके से खुशी खुशी निभा सकता है, बच सकता है, बसर कर सकता है, तो वो कैसे अपने आप को तबाह करता है। और एक ये सोशल लॉस है, ये नेशनल लॉस है, ये एक फैमिली को लॉस होता है, एक सोसाइटी को लॉस है। एनडीपीएस और पिट एनडीपीएस, नारकोटिक्स ड्रग्स एंड साइकोट्रोपिक सब्सटेंसेस एक्ट 1985 एंड पिट एनडीपीएस इज प्रिवेंशन ऑफ इलिसिट ट्रैफिकिंग इन नारकोटिक ड्रग्स। तो इन दोनों एक्ट्स को सख्ती से लागू करना है। इसमें जो सेकंड एक्ट है पीआईटी, उसमें सख्त कानून है, उसमें पीएसए की तरह 2 साल अंदर जा सकते। जिला पुलवामा में पहली मरतबा लड़कियों के लिए टेनिस बॉल क्रिकेट टूर्नामेंट का इनेकाद अमल में लाया गया। एसएसपी पुलवामा पीडी नित्या ने इस टूर्नामेंट का इफ्तिताह किया। पुलवामा पुलिस ने पहली मरतबा इस तरह का कदम उठाया और जिले की लड़कियों के लिए टूर्नामेंट मुनक्किद किया। इसमें 8 टीमों ने हिस्सा ले रही हैं जो ज़िले के मुख्तलिफ इलाकों से ताल्लुक़ रखते हैं। इस टूर्नामेंट का इनेकाद पुलिस ने सिविक एक्शन प्रोग्राम के तहत किया। यहाँ पर पुलिस ने पहला ये टूर्नामेंट खिलाया है लड़कियों को पुलवामा में, और बहुत ज़्यादा खुशी हो रही है कि जिन्होंने ये ओपन किया, ऑर्गेनाइज किया, वो एसएसपी मैम है, और हम उनका भी बहुत ज़्यादा शुक्रिया। मैं बहुत अच्छा फील करती हूँ कि मतलब हमें ऐसे ऐसे मौके दिए जाते हैं, खास करके हमारा सारा टीम उनका शुक्रगुजार है कि उन्होंने हमें ऐसा मौका, यहाँ आने का मौका दिया है। हम बहुत ही अच्छा फील कर रहे हैं, बहुत ही अच्छा। हमारी टीम ने बहुत ही ज्यादा प्रैक्टिस की है, बहुत ही ज्यादा। वो वेल फील्डर्स हैं, वेल बाउलर्स हैं, एंड आल्सो वो बैटिंग भी अच्छा करती हैं। ये टूर्नामेंट का मकसद यही है कि ज्यादा से ज्यादा हम पार्टिसिपेंट्स को, टीम्स को हम इनवाइट करें। टोटल इस बार 8 टीमें हमें आई हैं, ये जो कि फर्स्ट टाइम है डिस्ट्रिक्ट पुलवामा में कि ऐसी टीम्स बनी हैं और ये आ रहे हैं खेलने के लिए। तो हमारा कोशिश रहेगा कि नेक्स्ट टाइम पे हम 20 ओवर मैच के और लेदर बॉल क्रिकेट टूर्नामेंट्स कराएं और मैक्सिमम ऑल टीम्स इंस्पिरेशन रहे। जितने प्लेयर्स हैं, ये 8 टीम के प्लेयर्स हैं, वो इंस्पायर करेंगे। हजरत शेख सैयद अब्दुल कादर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह के सालाना उर्स के मौके पर मीरबाज़ कश्मीर डॉक्टर मौलवी मोहम्मद उमर फारूक ने दस्तगीर शोएब खानियाज में खिताब किया। खानियार में खिताब किया। इस मौके पर मीरबाज़ ने अपने खिताब में हज़रत महबूब सुबहानी रहमतुल्लाह अलैह को खराज अक़ीदत पेश करते हुए उन्हें मीनार हिदायत का मीनार करार दिया, जिनकी तालीमात दुनिया भर में लाखों लोगों को मुतासिर करती रहीं। इत्तबिऊ वला तब्तदिऊ। ऐ मुसलमान म्यानो मुरीदो, सुन्नतुच करियो पैरवी, सुन्नतुच करियो बिदअत म पलियो, बिदअत अस क्या कोर, अस क्या कोर, अस कोर उल्ट। बेश वनान अस हसा छ क्या मुरीद हजरत शेख सुन्नत त्रो। हाल छुना वुचान खानदरन हुंद, निकाह छुना हाल वुचान, कोत वो सन खानदर, कोत वो सोन समाज। फ्रूट मंडी हंदवाड़ा के डीलरों ने मुतल्लिका हुकाम से मंडी में बुनियादी सहूलियात फराहम करने का मुतालबा किया। इस मौके पर उन्होंने मंडी में एटीएम मशीन की तनसीब, गेस्ट हाउस की तामीर, दीगर सहूलियात शामिल हैं। उन्होंने कहा कि इस सहूलियात की कमी से रात के वक्त काम में मुश्किलात पेश आती हैं।
ژٕ منڈی مز چھنہٕ ییٚتہِ کانٛہہ مطلب وٕنکٮ۪نس چھُ یوٗت مال منڈی منٛز اگر معموٗلی موسم تہِ گژھِ نہ حظ خراب یعنی کہِ یِمو چھُکھ ریٹ رچمٕژ پانس پیٚو یِمن بیٚکہِ اندٕ تہِ تاوان چھِ حظ ٹھیٖک پتہٕ بیٚہمو ژیٖرۍ ییٚتہِ لایٹہٕ آسان پاور آسہِ باقٕے چیٖز آسان فیسلٹی آسہِ نتیٖجہٕ نیرِ یہِ راتس تہِ ہٮ۪کو منڈی منٛز روٗزِتھ یہِ مال ہٮ۪کو سمبٲلِتھ یِتھ اے ٹی ایم چھِ یہِ نہٕ کینٛہہ بہٕ حظ کتھ بہٕ چھُس نیبر تہِ گژھان منڈین منٛز تتہِ چھِ أکِس منڈی منٛز چھِ 4-5 بینکن ہٕنٛدۍ اے ٹی ایم اَسہِ چھِ نیبرِم ٹوٗرِسٹ ییٚتہِ آسان یِم حظ یِم ساری ٹوٗرِسٹ حظ کیٚمۍ حظ باپٲرۍ مطلب یِم مال ہٮ۪وان کران چھِ ییٚتہِ تِم چھِ بِچار تِم چھِ دِوان ونان یار کیٛاہ ہسا ضلع اننت ناگ کے پتی ماگم کوکرناگ کے لوگ علاقے میں بجلی کی لائنوں کے خستہ حال نظام سے کافی پریشان ہیں. مقامی لوگوں کا کہنا ہے کہ وہ گزشتہ کئی عرصے سے مطالبہ کر رہے ہیں کہ علاقے میں بجلی کے خستہ نظام کو درست کیا جائے. تاہم آج تک انتظامیہ نے ان کے مطالبے کو پورا نہیں کیا. انہوں نے انتظامیہ سے مطالبہ کیا کہ اس علاقے کی طرف توجہ دیں. کم سے کم 8 سال سے سر ہم ان کو جا رہے ہیں ڈپارٹمنٹ والوں کو بھی جا رہے ہیں ایم ایل اے کے پاس بھی جا رہے ہیں ڈی ڈی سی کے پاس بھی گئے کہ ہمیں یہ یہاں کا نیٹ ورک چاہیے سر پول اور تار چاہیے لیکن نہ یہ بول رہے ہیں سر کہ ہے پلان میں رکھیے لیکن کسی پلان میں نہ ہے نہ کسی پلان سے آ رہی ہے لیکن جو ہمارا فیس ہے سر 1300 سے بھی تجاوز کر رہے ہو 1340 تو ہم فیس دے رہے ہیں سر لیکن جب فیس دینے میں 2 مہینے ہوتے ہیں 2 مہینے کے بعد تار کاٹ دیتے ہیں کہ فیس کیوں نہیں دیا لیکن جب نیٹ ورک کو دیکھا جاتا ہے تو نیٹ ورک تو ہے ہی کسی کام کا نہیں سر اس لیے ہماری یہ گزارش تھی اگر ہم اتنے چکر لگا کے تھک چکے ہیں اب ہم آپ کی وسادت سے آپ کے اس چینل کی میدان سے ان سے یہ پہنچانا چاہتے ہیں کہنا چاہتے ہیں کہ کوشش کریے اگر ہمیں اسی ٹائم میں اسی سال میں ہو جاتا ہے یہ تو ہمارے یہ پیسے بھی ضائع نہ ہوتے جو ہم فیس دے رہے ہیں ہم پہ بھی ظلم نہ ہوگا سر جب موسمی حالات خراب ہوتے ہیں تو پھر تو بجلی آتی نہیں ہے جب تاریں گر جاتی ہیں سر ہمارے یہ کھمبے گر جاتے ہیں اس کے بعد تو ہم یہی لالٹین وغیرہ وہ سولر وغیرہ کسی کے پاس ہے تو وہی چلاتے ہیں ورنہ آج موبائل پہ موبائلوں کے یہ روشنی سے ہم کھانا بھی کھاتے ہیں سر تو لیکن ہماری گزارش یہ ہے ایس ڈی ایم سے ہمارے ایس ڈی ایم سے خاص کر کوکرناگ ایس ڈی ایم سے بہت ہی اچھے ایس ڈی ایم آئے اگر وہ بھی ورک کرتے اس علاقے کا دورہ کرتے ایک دفعہ وہ خود اپنی آنکھوں سے دیکھتے کم سے کم 8 سال سے سر ہم ان کو جا رہے ہیں ڈپارٹمنٹ. وائلڈ لائف ویک کے تحت آج شمالی کشمیر کے ضلع بارہمولہ کے لمبر میں ایک پروگرام منعقد کیا گیا. اس موقع پر پروجیکٹ ہیڈ وائلڈ لائف نے کہا کہ اس قسم کے پروگرام منعقد کرنا ضروری ہے. اس پروگرام میں افسران کے علاوہ بچوں نے بھی شرکت کی. سول سوسائٹی میں اور خاص طور سے بچوں میں اپنا میسج لے کے جائیں کہ ہمیں ایک لیو اینڈ لیٹ لیو کا مقصد جو ہے میسج جو ہے وہ کس طرح سے کامیابی سے اس کو عمل میں لا سکے. لمبر لچی پورا کا علاقہ ہے نارتھ ڈویژن میں آتا ہے. یہاں کے مطلب یہاں پہ جو ہماری جنگلی جانور ہیں وہ بہت ہی ایک اہم ہیں کیونکہ یہ ہماری جو وائلڈ لائف ہے کہیں اور نہیں پائی جاتی. جیسے یہاں مارخور ہے وہ آپ کہیں اور نہیں دیکھیں گے پورے انڈیا میں صرف یہاں پہ پایا جاتا ہے. تو ان چیزوں کی ان جانوروں کی اہمیت سمجھنا بہت ضروری ہے. شمالی کشمیر کے ضلع بارہمولہ رفیع آباد میں تیز ہواؤں کے ساتھ ژالہ باری ہوئی جبکہ محکمہ موسمیات نے بھی بارش کی پیش قیاسی کی تھی. اچانک ژالہ باری سے علاقے میں فصلوں اور دیگر اشیاء کو نقصان کا سامنا کرنا پڑا. محکمہ ریونیو کلگام نے محکمہ پولیس محکمہ دیہی ترقی اور میونسپل کونسل کے تعاون سے آج ضلع بھر میں کئی مقامات پر جنگلی بھانگ کو تلف کرنے کی مہم چلائی. یہ مہم تحصیلدار کلگام ناصر احمد بانی اور نائب تحصیلدار ناصر احمد منٹو کی نگرانی میں چلائی گئی. مہم کے دوران برگ پارک میں اور اس کے آس پاس مرکزی سڑکوں کے ساتھ کلگام قصبے میں مختلف سرکاری دفاتر کے آس پاس بھانگ پلانٹس کو تباہ کر دیا گیا. یہ کہ ایک تو پبلک بھی دھیان رکھے کہ آس پاس جیسے کہیں پہ روڈ سائڈ یا بالکل اسکول کے آس پاس گھر کے آس پاس کہیں بنگ خود وائلڈ بنگ اگ جاتی ہے. پبلک سوچتی ہے کہ ہمارا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے بٹ لیکن یہ زہر جو ہے یہ کسی کے گھر میں بھی کبھی بھی گھس سکتا ہے. بہتر یہی ہوگا جیسے کہیں پہ بنگ کہیں پہ وہ وائلڈ بنگ دیکھیں گے اس کو جلد سے جلد جو ریموو کیا جائے جس میں خاص کر رول رہے گا ہمارے نمبردار کا بھی. سری نگر کے مصنوعی فٹ بال ٹرف میں 69ویں نیشنل اسکول گیمز کی تیاریاں زور و شور سے جاری ہیں. اس موقع پر یوتھ سروس اور سپورٹس ڈپارٹمنٹ کی لیکچرر عابدہ خان نے کہا کہ یہاں 69ویں نیشنل اسکول گیمز کا انعقاد کیا جا رہا ہے. اس کے لیے تیاریاں جاری ہیں. انہوں نے کہا کہ اس گیمز میں
मुल्क की मुख्तलिफ रियासतों से खिलाड़ी शिरकत करेंगे। सर देखिए, ये हमारा मीरास है और मुझे लगता है कि हमें इस चीज़ को और डेवलप करने की और आगे लाने की बहुत ज़रूरत है। चाहे हमारा कश्मीरी कल्चर है, आप फेरन में देख रहे हैं बच्चे, आप खुद भी ये महसूस कर सकते हैं अगर आप कश्मीरी हैं कि अगर हम ट्रैक सूट भी पहने, सब कुछ इतना मॉडर्न कल्चर भी यहाँ पर हम डेवलप करें, लेकिन जो सुकून हमें अपने कल्चर से मिलता है वो शायद। हम नेशनल इवेंट्स ऑर्गेनाइज करते हैं, चाहे नेशनल या इंटरनेशनल इवेंट्स हम ऑर्गेनाइज करते ही रहते हैं, बट इस साल जो हमें एक मौका मिला 69। आपको रखिए बाखबर, देखिए मुनसिफ टीवी, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। स्क्रीन पर दिया गया बेल बटन जरूर दबाइए।